प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो अज़ीज़ों। क्रिसमस की खुशियाँ आपको मुबारक हों। We are celebrating Christmas and we are again reminding all these events which happened and the birth of Jesus Christ, and that is very important to remember every year, because every year we learn so many things. Even we do read so many times, but I believe every time God teaches us so many new things. So today I'm talking about the good news of shepherd. खुदावंद ने चरवाहों को खुशखबरी का पैगाम दिया, जिसका जिक्र हम लूका की मार्फत लिखे गए बयान में दूसरे बाब की 8वीं आयत से 20वीं आयत में हम देखते हैं। अजीज़ों, खुदावंद यीशु मसीह जब इस सरजमीन पे आ गया, पैदा हुआ, तो सबसे पहले जो खुशखबरी सुनाएगी वो चरवाहों को। कितनी बड़ी बात है। सबसे पहला पैगाम जो मिला वो चरवाहों को मिला। इस खुदावंद अजीज़ों हमें सिखाता है कि खुदा हमारी ज़ाहिरी हालत को नहीं देखता कि हम क्या कर रहे हैं, कैसे हैं, या हम बड़े हाई फाई लोग हैं तो फिर हमें कोई अच्छी बात खुदा हमसे करेगा। नहीं, खुदा छोटे से छोटे लोगों को भी रिस्पेक्ट देता है और उनको भी इस्तेमाल करता है। तो पहली बात जो हम सीखते हैं वो ये है, खुदा हमें हमारी हालत में मिलता है। जो भी हमारी हालत है, जो भी हमारी कंडीशन है, वो हमसे प्यार करता है। चाहे हम किंग हैं, चाहे हम वीक हैं, चाहे हम रिच हैं, चाहे हम गरीब हैं, चाहे कुछ भी हैं। अगर खुदा ने हमसे बात करनी है या खुदा ने हमसे मिलना है तो वो मिलेगा ज़रूर, क्योंकि वो हम उसके बेटे और बेटियाँ हैं। इसलिए सबसे पहले उसने गरीबों को ये खुशखबरी सुनाई। जो गरीब थे, जो चरवाहे थे, रात के वक्त बियाबान में बैठे गल्लाबानी कर रहे थे अपनी भेड़ों की। और दूसरी बात, ये पैगाम जो है वो सारी दुनिया के लिए, क्रिसमस का पैगाम सब लोगों के लिए खुशखबरी का पैगाम है, सबके लिए है। हालेलुया। दूसरे बाब की 10वीं और 11वीं आयत में हम देखते हैं, हालेलुया। मगर फरिश्ता ने उनसे कहा, डरो मत, क्योंकि देखो मैं तुम्हें बड़ी खुशी की बिशारत देता हूँ जो सारी उम्मत के वास्ते होगी। ये पैगाम सिर्फ उनके लिए नहीं था, ये उनको दिया गया था कि जाओ और जाके सबको बताओ कि खुदा यीशु मसीह पूरी दुनिया का निजात दहिंदा बनकर आया है। दिस न्यूज़ इज़ फॉर ऑल द वर्ल्ड, हालेलुया, फॉर एवरीवन. So that's why we are telling, because Jesus himself said to us, go and preach the gospel of good news that Jesus born. Hallelujah. So this is your and my responsibility as well, to tell the people that Jesus became man and live among us. And we have seen his glory, जिसका जिक्र यूहन्ना रसूल करता है पहले बाब में, कि हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसा बाप के इकलौते का। तो हमें ये खुशखबरी हमें फैलानी है। प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया। और खुदा जो है हमेशा खाकसारों के करीब होता है, जो अपने आप को छोटा समझते हैं उनके साथ वो होता है। प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। नंबर 3, नजात दहिंदा का चरनी में पैदा होना खुदा की फरोतनी जाहिर करता है। वाई ही बोर्न इन अ मेंजर, कि खुदा खुद इंसान बनकर आ गया और वो छोटी सी जगह में, चरनी में, अस्तबल में, जहाँ जानवरों की जगह थी, वहाँ पैदा हुआ। अजीज़ों, बाज़ औक़ात हम जब ट्रैवल करते हैं, ट्रैवलिंग पे जाते हैं, अगर हमारे पास अच्छा फाइनेंस है, मीन्स वेकेशंस पे जाते हैं, तो हम कोशिश करते हैं अच्छे से अच्छे होटल में रहा जाए ताकि हम इंजॉय करें। हम छुट्टियों पे जा रहे हैं तो हम इंजॉय करने जा रहे हैं, एक्चुअली हॉलीडेज इंजॉय कर रहे हैं। अच्छा होटल होना चाहिए, अच्छा खाना होना चाहिए, अच्छा एटमॉस्फेयर होना चाहिए, अच्छे लोग अराउंड होने चाहिए, वे सारी चीज़ें हम देखते हैं। मगर खुदा जो बाप है, जिसने अपने बेटे को इस दुनिया में भेजा, उसने ऐसा नहीं सोचा। उसने अपने बेटे के लिए उस जगह का इंतखाब किया जो सबसे छोटी थी, और वो चरनी थी। हालेलुया। उसने चरनी का इंतखाब किया, अपने आप को उसने छोटा कर लिया, फरोतन बना लिया। तो हमें भी ऐसा ही करना है जो खुदा ने हमें सिखाया है। अपने बेटे को भेजकर उसने अपने आप को फरोतन किया, हम्बल हिमसेल्फ। हमें अपने आप को हलीम बनाना है, हम्बल करना है। ये खुदा खुद हमें सिखा रहा है अपने बेटे के वसीला से। वो कहीं पे भी उसको बादशाहों के घरों में भी पैदा कर सकता था, मगर उसने चरनी में पैदा किया, अस्तबल में पैदा किया। तो खुदा चाहता है कि हम क्रिसमस के मौके पर हम खुदा यीशु मसीह की मानित बने और अपने आप को हलीम बनाएं। हालेलुया। ना कि हाई फाई बातें करें।
اور یا کہ نہ کہ ہم دوسروں کو اپنی بڑھوتری سکھائیں اور بتائیں کہ ہم یہ اور ہم وہ نہیں. ہمیں اپنے آپ کو چھوٹا کرنا. دیٹس وائی جیسس ٹاٹ اس. جو اپنے آپ کو چھوٹا کرے گا وہ بڑا کیا جائے گا. اور فورتھ بات جو ہے نجات کے آنے پر آسمان خوشی سے بھر گیا، جس کا ذکر ہم ہاللیلویہ لوکا 2 باب میں کہتے ہیں آسمانی لشکر نے یہ خوشخبری آ کر دی چرواہوں کو. ہاللیلویہ یہ بادشاہ پیدا ہوا ہے تو آسمان پر ورشپ ہوئی، لشکر نے ورشپ کی خدا کے بیٹے کی، بادشاہوں کے بادشاہ کی، جو اس سرزمین پر پیدا ہوا تھا. آسمانی لشکر ورشپ کرتا ہوا آیا اور انہوں نے ان کو یہ پیغام سنایا. عزیزو ہاللیلویہ خدا کے جلال کے سارے وعدے پورے ہوئے. خدا نے جو وعدہ کیا ہے وہ بھی پورے ہوں گے. زمین پر صلح، ہاللیلویہ، جس کا ذکر یسایہ نبی 6 اور 9 میں ذکر کیا گیا ہے. ہاللیلویہ ہمیں خداوند کے وعدوں پر یقین رکھنا ہے اور چرواہوں کا جواب فرمانبرداری اور گواہی اور عبادت کی صورت میں ہمیں ملتا ہے، اور ہمیں اپنے آپ کو اسی طور پر تیار کرنا ہے. وہ امن کا شہزادہ جو اس دنیا میں آیا، میرا اور آپ کا کام اس شہزادے کی پیروی کرنا ہے جو میرا اور آپ کا بادشاہ ہے، اور اس کی تکمیل کرنی ہے، اور ہمیں اس امن کو، اس پیس کو پھیلانا ہے، کیونکہ ہی از دا پرنس آف پیس. We should have peace in our lives because of Jesus. If Jesus is in our life, we are peaceful. We are comfortable. That's why he says, I will give you my peace. The peace will remain in you forever. It will never go away. اب جب یسوع کا ہمارا یسوع مسیح ہمارا نجات دینا ہمارے اندر آ جاتا ہے تو ایور لاسٹنگ پیس وی ریسیو فار ایور بیونڈ سرکمسٹانسز. کچھ بھی حالات ہوں، ہم حالات کی پرواہ نہیں کرتے، کیونکہ وہ تسلی کا سرچشمہ ہمارے اندر ہوتا ہے. اس سرچشمے کو اس کرسمس پر اگر آپ ابھی تک بھی اس کو ریسیو نہیں کر سکے جو پرنس آف پیس ہے، تو عزیزو آپ کی زندگی ہمیشہ ڈسٹرب رہے گی. کبھی کچھ نہیں کر سکیں گے، پریشان، دکھ تکلیف میں، بیماری میں، غم میں، مصیبت میں، ہر طرح سے مشکلات ہوں گی اگر وہ پرنس آف پیس ہماری زندگی میں نہیں، اگر آپ کی زندگی میں نہیں. لیکن اگر وہ آپ کی زندگی میں ہے، پرنس آف پیس جو ہاللیلویہ اطمینان کا سر چشمہ ہے، وہ ہمیشہ آپ کو خوش رکھے گا، حالات چاہے کیسے ہی کیوں نہ ہو. ہاللیلویہ عزیزو خدا چاہتا ہے، وہ آپ کو دیکھ رہا ہے، وہ آپ کے پاس آنا چاہتا ہے، وہ آپ کو بچانا چاہتا ہے، وہ آپ کو استعمال کرنا چاہتا ہے. آئے ہم ان چرواہوں کی مانند اسے ڈھونڈیں. اگر ابھی تک وہ آپ کو نہیں ملا تو وہ اس کو ڈھونڈنے کے لیے نکلے اور انہوں نے اس کو پا لیا. اگر ابھی تک آپ بغیر نجات کے ہوں، یسوع مسیح کے بغیر کرسمس منا رہے ہیں، جسے کوئی فائدہ نہیں ہے کرسمس منانے کا. خدا ہم چاہتا ہے کہ آپ اس کرسمس پر یسوع مسیح کو ڈھونڈ لیں. وہ آپ کے پاس ہے، وہ آپ کے اندر ہے. ضرورت صرف اس کی شناخت کرنے کی اور اپنی زندگی میں اقرار کرنے کی ہے، توبہ کرنے کی ہے، اپنے آپ کا، اپنے دل کا دروازہ اس کے لیے کھولنے کی ہے. آپ جب کہہ دیں گے کہ ہاں یسوع مسیح میں حقیقی کرسمس منانا چاہتا ہوں، آپ میرے لیے اس دنیا میں آئے، آپ میرے لیے مجسم ہوئے، آپ نے میرے لیے انسانی روپ دھارا، میں آپ کا بیٹا اور بیٹی ہوں، مجھے میرے سارے گناہوں کو معاف کر دیں، اور میں اقرار کرتا ہوں کہ میں آج کے بعد اپنی زندگی میں اول درجہ آپ کو دوں گا. تو پھر آپ کا حقیقی کرسمس ہے. ان چرواہوں کی مانند پیروی کریں. خداوند آپ سب کو بہت برکت دے، اور اس پیغام کو، اس خوشخبری کو صرف سیلیبریشن کے طور پر نہ رکھیں. یہ خوشخبری جہاں جہاں آپ جاتے ہیں اس کو پہنچائیں. خداوند آپ کو بہت برکت دے. گاڈ بلیس.